अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 12 फरवरी है और इंतखाबात को गुजरे 4 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब तक उनके फॉर्म 45 के मुताबिक इंतखाबी नताइज क्यों नहीं दिए जा रहे, क्या क्या मनसूबा बंदी हो रही है, कैसे साजिश तैयार हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नंबर्स को कम करने के लिए, और इसके साथ साथ इस वक्त वो दो बड़ी सियासी जमातें जो एक दूसरे को बुरा भला कहती रही और एक दूसरे के साथ मुनाजरे और मुकाबले और परफॉर्मेंस की बात करती थी, उन्होंने फिर हाथ मिला लिए हैं। और क्या पावर शेयरिंग फार्मूला हो रहा है, कैसे एक बार फिर इक्तदार में आकर दोबारा नए नए मंसूबे बनाए जा रहे हैं कि कैसे इक्तदार के मज़े लूटे जाएंगे, इसके ऊपर आज के वीलॉग में बात होगी। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आते रहें। आज क्योंकि 12 फरवरी है और अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क भर की अदालतों में और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपनी इस्तदा लेकर गई है, अपनी दरखास्तें लेकर गई है कि उन्हें इंसाफ दिया जाए। फॉर्म 45 के मुताबिक उन्हें रिजल्ट्स दे दिए जाएं, लेकिन ना तो उन्हें रिजल्ट्स दिए जा रहे हैं। यहाँ पर इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुद स्टे ऑर्डर दिया और ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फाइनल नोटिफिकेशन जारी नहीं करेगा, हतमी नताइज तैयार नहीं किए जाएंगे जब तक फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट्स नहीं तैयार किए जाएंगे। लेकिन हैरान कुन तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज की तारीख में 11 फरवरी की तारीख में आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और ये कह दिया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक इस्लामाबाद से मुंतखब होने वाले 3 जो रुकने कौमी असम्बली हैं उनको कामयाब करार दे दिया गया है और तीनों का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून एक आज़ाद हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून में शामिल होने का ऐलान कर दिया है। NA 48 जिसमें अंजुम अकील खान हैं और उन्हें कामयाब करार दे दिया गया है, मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा हैं और उन्हें कामयाब करार दिया गया है, उनके ऊपर भी बहुत से एतराज़ात उठाए गए। दूसरे नंबर पे NA 47 है जहाँ पर शोएब शाहीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और फॉर्म 45 के मुताबिक उनकी लीड जो है वो 25 से 30 हज़ार के करीब थी, उनको नाकाम करार देकर उनकी जगह पे डॉक्टर तारिक फजल चौधरी को कामयाब करार दे दिया गया है। तीसरे नंबर पर NA 48 जहां पर अली बुखारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार थे और फॉर्म 45 के मुताबिक उनकी 50,000 से ज्यादा लीड थी, कामयाब थे वो, लेकिन उनकी जगह पर राजा खुर्रम शहजाद नवाज को कामयाब करार दे दिया गया है। उनके वोट्स फॉर्म 45 के मुताबिक 50,000 कम थे PTI के कैंडिडेट के मुताबिक, लेकिन क्योंकि रिटर्निंग अफसरान ने अपनी रिजल्ट्स दे दिए हैं और ये कह दिया है कि उनके रिकॉर्ड के मुताबिक उनकी जो कामयाबी है उसमें मुस्लिम लीग नून के ही जो कैंडिडेट्स हैं वही कामयाब हुए हैं। ऑल्दो के तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन से आज भी रुजू किया और ये कहा कि ये कैसे हो सकता है कि रिटर्निंग अफसरान को रोका गया था रिजल्ट्स देने से, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज जिन्हें कामयाब करार दे दिया है मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को। लेकिन इसमें जब हमने वो ऑर्डर भी पढ़ा तो उसमें एक बारीक वारदात की गई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और वो ये थी कि इलेक्शन कमीशन ने कल जब रोका कि कामयाब नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाएगा उम्मीदवारों का, उसमें एक लफ्ज लिखा गया था कि अगर मुकम्मल नहीं किया गया पहले से, तो वो जो अगर मुकम्मल नहीं किया गया रिटर्निंग अफसरान की तरफ से वो उन्होंने जल्दी से मुकम्मल किया और उस ऑर्डर के जारी होने के बाद भी गुज़िश्ता रोज की तारीख में ही ये कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ऑल्दो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं तीनों, अली बुखारी, इसके साथ साथ शोएब शाहीन और आमिर मसूद मुगल, इन तीनों ने अब हाई कोर्ट से रिजू करने का ऐलान कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के दफ्तर भी वो गए, उन्हें मुलाकात का वक्त नहीं दिया गया, लिहाजा एक ये मंसूबा है कि इसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाब नहीं होने देना। ऑल्दो के आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब ट्रिब्यूनल्स के लिए भी इस मामले को मजीद लटकाने के लिए ट्रिब्यूनल्स कायम करने का ऐलान कर दिया है। 5 हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को जो है वो खतूत लिख दिए गए हैं और उन्हें कहा गया है कि वो जजेस के नाम दे दें ताकि ट्रिब्यूनल्स बनाकर उनके ऊपर इसके ऊपर बाकायदा इंतखाबी उज़रदारी का एक सिलसिला शुरू कर दिया जाए जिसमें शवाहिद आएँ, वो एक लंबा केस चले और यूं ये सारा मामला लटक जाए। लेकिन तहरीक इंसाफ अभी तक तमाम उन कानूनी ऑप्शंस के ऊपर ही जा रही है, उसमें अपना कानूनी हक इस्तेमाल कर रही है, दरखास्तें दे रही है, अपीलें कर रही है, लेकिन अभी तक तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ नहीं दिया गया। और तहरीक इंसाफ न सिर्फ पुरअमन एहतजाज भी कर रही है रिटर्निंग अफसरान के दफातर के सामने, लेकिन उसी पर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। तलागंग में दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज किए गए कि आपने क्यों प्रोटेस्ट किया। रावलपिंडी में जो मुस्लिम लीग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंडिडेट थी सिमाबिया ताहिर सती, उनके खिलाफ, उनके जो सपोर्टर्स थे उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی ملک بھر میں جو تحریک انصاف کے رہنما اور کارکنان ہیں ان کے خلاف مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ آج کی جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آج وفاقی حکومت ایک بار پھر جاگی اور اس نے ان تمام جو پی ٹی آئی کے اعتراضات ہیں جس میں وہ مکمل ریکارڈ دے رہے ہیں کہ فارم 45 کے تحت ان کے جو کامیابی ہے اس کو ڈکلیئر کیا جائے، ان کی 70 سیٹیں ان کے مطابق قومی اسمبلی میں چوری کی گئی ہیں، جبکہ صوبائی اسمبلی میں پنجاب کی 100 سیٹیں ان کی چوری کی گئی ہیں جس کا وہ فارم 45 کا ریکارڈ دے رہے ہیں۔ اس کے اوپر آج وفاقی حکومت جاگی اور وزیر اعظم صاحب خود پریس کانفرنس کرنے آگے اور انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ جو تمام ایک جلدی میں میڈیا نے بیانیہ بنا لیا، انہوں نے میڈیا کو ہی مورد الزام ٹھہرا دیا اور یہ کہا کہ میڈیا نے بہت جلدی میں یہ تاثر دے دیا کہ پی ٹی آئی کامیاب ہو رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ انڈونیشیا میں کئی روز لگتے ہیں انتخابی نتائج بنانے میں، اگر پاکستان کے 90,000 پولنگ سٹیشنز ہیں تو ان 90,000 پولنگ سٹیشنز کے ریزلٹس بنانے میں اگر 24 سے 48 گھنٹے لگ گئے تو یہ بہت زیادہ وقت نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر تحریک انصاف کا سوال ایک بار پھر وہی ہے کہ ان 48 گھنٹوں میں جو ریزلٹس ہیں وہ 8 فروری کے پولنگ والے کے ہونے والے ریکارڈ کے مطابق بنانے کے بجائے کسی اور ریکارڈ کے مطابق جو ریزلٹس بنائے جا رہے ہیں اس کے اوپر تحریک انصاف کو اعتراض ہے۔ لیکن وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ افراتفری پھیلانے کی ایک کوشش ہے اور اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تحریک انصاف اب بھی یہ کوشش کر رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ وہ پرامن احتجاج کر رہے ہیں اور اپنا لیگل ریمیڈیز کو یوز کر رہے ہیں۔ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رجوع کر رہے ہیں، ریٹرننگ افسر سے رجوع کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ رجوع کر رہے ہیں ہائی کورٹ سے، لیکن ابھی تک انہیں کوئی بھی ریلیف نہیں دیا گیا۔ اس حوالے سے اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تو آج بتا دیا کہ انہوں نے جو سٹے آرڈر دیا تھا اس کے بعد بھی اگر اسلام آباد کی نشستوں میں جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں ان کی اگر کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری کیے جا رہے ہیں تو شاید پی ٹی آئی کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے تو شاید انہیں کوئی ریلیف نہ مل سکے، انہیں یا تو ہائی کورٹس میں ہی اب جانا پڑے گا یا پھر انہیں دیگر جو آپشنز ہیں ان پر غور کرنا پڑے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے ساتھ میں خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے کے حوالے سے بھی عمل درآمد شروع کر دیا ہے، کوششیں شروع کر دی ہیں۔ اسد کیسر کے جو بھائی ہیں عاقب اللہ، ان کا نام زیر غور ہے، اس کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور اور اس کے ساتھ جو مختلف جو دیگر نام ہیں پی ٹی آئی کے ان کے نام بھی زیر غور ہیں۔ آج پی ٹی آئی کی قیادت کوشش کر رہی تھی کہ آج ان کی ملاقات ہو عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں، لیکن اس کی بھی اجازت نہیں دی گئی۔ اب کل یہ ملاقات متوقع ہے اور کل ہی یہ فیصلہ ہوگا کہ تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا میں جو ان کی اکثریت ہے، 2/3 اکثریت ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں پوری قوت کے ساتھ وفاقی جو صوبائی حکومت ہے وہ بنانے جا رہی ہے۔ وفاقی حکومت کا جو فارمولہ طے کیا جا رہا ہے وہ بھی بڑا دلچسپ ہے۔ اس میں مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں 3 سال کا وقت دے دیا جائے، 3 سال وزیر اعظم ہمارا ہوگا، 2 سال کے لیے پیپلز پارٹی کو دے دیا جائے اور یوں وزارتوں کی بھی مکمل طور کے اوپر ایک پاور شیئرنگ فارمولہ طے کر دیا جائے، بندر بانٹ کر دی جائے اور اقتدار کے مزے لیے جائیں، اور ساتھ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یوں وفاقی حکومت تشکیل دے دی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے مریم نواز کا نام جو ہے وہ فائنل کر لیا گیا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس میں حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ لہٰذا یہ آج کی ڈیولپمنٹس ہیں۔ جو پی ڈی ایم 2 حکومت ہے وہ ایک بار پھر پاکستان پر آ رہی ہے اور پاکستان کے اوپر اب آئندہ 5 سال کے لیے پی ڈی ایم 2 حکومت کی باقاعدہ طور کے اوپر مکمل جو انتظامات ہیں وہ کرنے کے لیے تمام جو سیاسی رہنما ہیں وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ آصف علی زرداری اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، بلاول بھٹو پہنچ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو رہنما ہیں جے یو آئی کے مولانا فضل الرحمان، مریم نواز، نواز شریف بھی اسلام آباد پہنچ رہے ہیں اور شہباز شریف بھی، تاکہ ان تمام جو چیزیں ہیں ان کو حتمی شکل دی جا سکے۔ لیکن اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اہم ملاقاتیں بھی اسلام آباد میں کی جا رہی ہیں، اور یہ اہم ملاقاتیں کی جا رہی ہیں کس کے ساتھ؟ بلاول بھٹو زرداری ملے ہیں امریکی سفیر کے ساتھ، ڈونلڈ بلوم کے ساتھ، اور ان کی یہ اہم ملاقات ہوئی ہے، بہت یہ اہم ملاقات ہے۔ اس کے حوالے سے بہت سے جو سفارتی حلقے ہیں انہوں نے بھی تصدیق کی اور یہ بتایا کہ بلاول بھٹو زرداری کی امریکی سفیر سے اہم ملاقات ہوئی ہے۔ وہ گزشتہ روز آئے تھے اسلام آباد اور امریکی سفیر سے مل کے وہ واپس لاہور گئے اور اب آج پھر اسلام آباد پہنچے ہیں لاہور سے، اور ان کی ملاقات جو ہوئی ہے اس میں بہت سے اہم معاملات طے کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹس بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن پیپلز پارٹی نے یہ کہا ہے کہ وہ ملک میں جمہوریت کے لیے ایک بار پھر مسلم لیگ نون کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں اور نئی حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ انہوں نے آج اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے بھی میٹنگ کال کر لی ہے اور اس میں حتمی طور کے اوپر اس کی باقاعدہ منظوری لے لی جائے گی۔ یہ تھیں آج کی اپڈیٹس۔ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ تھینک یو۔